نحمده ونستعينه ونستجيب على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى قال الله تعالى في القرآن المجيد يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان انه لكم عدو مبين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين وذو سامين سورہ بقرہ کی آیت نمبر 168 پڑھنے کا شرف حاصل ہوا ذات باری تعالیٰ فرما رہی ہے شاہ اے لوگو کھاؤ زمین میں جو حلال اور پاکیزہ چیزیں ہیں اور شیطان کے خطوات پر مت چلو انہو لکم عدو مبین وہ تمہارا کھلا دشمن ہے اے لوگو کھاؤ زمین میں سے حلال اور پاکیزہ چیزیں اور شیطان کے نقش قدم پر مت چلو انہو لکم عدو مبین وہ تمہارا کھلا دشمن ہے معزز سامعین گزشتہ دو جمعوں سے حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کے ملفوظات پر روشنی ڈالی جا رہی ہے کہ والدہ ماجدہ نے انہیں دو نصیحتیں کی تھی عقل حلال صدق بکار حلال چیزیں کھاؤ ہمیشہ سچ بولو یا ایو الذین آمنوا اتقوا اللہ قولوا قولا سدیدا اے ایمان والو اللہ سے ڈرو ہمیشہ سچی اور پکی بات کہا کرو ادھر فرمایا کہ اے لوگو کھاؤ زمین میں جو حلال اور پاکیزہ چیزیں ہیں اور شیطان کے نقش قدم پر مت چلو وہ تمہارا خود دشمن ہے عقل حلال اور صدق کی مقال قرآن پاک کی روشنی یہ دونوں چیزیں انسان کے کردار کو بلند کرنے کے لیے مضبوط کرنے کے لیے سخت ضرورت ہے اس کے حالات کیوں جس کے کیونکہ رزق سے ہی خون بنتا ہے خون کے اجزاء بنتے ہیں اور وہی جسم کی قوت بنتا ہے اور اس قوت سے ہی اس کے اعمال اور افعال سرزد ہوتے ہیں اگر وہ حرام کی خوراک کھائے گا
और भी चेक कर लें, दो मिनट एक थोड़ा वक्त दिया जाता है, चेक करो, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, चेक करो। आदाब होते हैं महाफत के, जब किसी मीटिंग में जाओ, किसी ऑफिसर से बात करो, किसी जिक्र, तो रिस्क अगर हराम का होगा, जैसा कि मैंने अर्ज किया था, हराम सिर्फ सूद का, सूद ही नहीं है, सूअर का गोश्त ही नहीं है, हराम सिर्फ मुर्दार ही नहीं है, हर वो चीज़ हराम है जो दूसरे का हक छीन कर अपने पेट में डाला जाए, उसको हराम है। खा वो मिलावट है, खा वो नजायज मुनाफाखोरी है, खा वो ब्लैक मार्केटिंग है, खा वो धोखादही है, खा वो डाकाजनी है, खा वो चोरी है, तमाम बुराइयां, तमाम खताएं हराम रिज़्क़ का ही नतीजा है। अगर एक मुआशरे में रोजी हलाल तरीके से कमाई जाए तो 90% बुराइयां उस मुआशरे से वैसे खत्म हो जाती, खुद खुद खत्म हो जाती हैं। हलाल रिज़्क़ की ये बरकत है, हलाल रिज़्क़ से जो खून बनता है उसके इज़ाब बनते हैं, बॉडी के अंदर ताकत बनती है, उससे जो अफाल संसद होते हैं वो सच्चाई पर मबनी होते हैं। खुद खुद जो आदमी हलाल रिज़्क़ खाता है उसको वाज करें, तबलीग करें, तलकीन करें, वो फौरन कबूल करता है, क्योंकि रिज़्क़ हलाल से सच्चाई पैदा होती है और सच्चाई इस्लाम सबसे बड़ी सच्चाई है, हदीस नबी सबसे बड़ी सच्चाई है, कुरान पाक बहुत बड़ी सच्चाई है, इसलिए सच्चाई को सच्चाई फौरन पकड़ लेती है। जिन बच्चों को हलाल रिज़्क़ खिलाया हो, जिन वालदैन ने, जिस ऑफिसर ने हलाल रिज़्क़ कमाया हो, रिज़्क़ तो हलाल होता ही है, हम अपने तर्ज अमल से उसको हराम करते हैं। कारोबारी हलके झूठ बोल के, मिलावट करके, झूठी कस्में खा के, धोखादेही करके दो नंबर माल को एक नंबर माल साबित करके, नजायज मुनाफा खोरी करके, वादे की पाबंदी ना करके खुद हराम करते हैं। दफातर में लोग अपने रिज़्क़ को हराम करते हैं, रिश्वत लेकर ऑफिसर की नजायज फ्लैटरी चापलूसी करके अपनी अच्छी रिपोर्टें लिखवाना, दूसरों के हक पर डाका डालना, काम भी नहीं करना, सिर्फ फ्लैटरी चापलूसी खुशामद की बुनियाद पर ही आला कारकर्दगी की रिपोर्ट ले लेना और काम ना करना, ये रिपोर्ट तो मिल जाएगी, इंक्रीमेंट तो मिल जाएगी, लेकिन आपने अपने रिज़्क़ को खुद हराम किया, रिज़्क़ हलाल था। मुर्गी हलाल है, छुरी अगर इस तरफ अल्लाह अकबर कहकर फेरोगे तो हलाल हो जाएगी, वो ही छुरी अगर इस तरह फेरोगे, भले अल्लाह अकबर कहकर ही फेरो, वो हराम हो जाएगी। आपके तरीके ने, आपके फेल ने हलाल को हराम कर दिया। लेट जाना दफ्तर में, झूठ बोलना कि मेरा एक्सीडेंट रास्ते में हो गया, रास्ता ब्लॉक था, मेरी मिसेस बीमार थी, बाद केसेस में तो ऐसा सच हो गया है, अक्सर केसेस में झूठ बोलते हैं। छुट्टी लेने के लिए टेलीग्राम चलाना, मेरी वालदा सीरियस बीमार है, ये सारे तरीके हलाल को हराम करने के। और उससे जो रिस्क पहला जो खून बनता है, नाराए तकबीर, सही अभी
हराम होता है, हराम खुराक से पले हुए बच्चे, खानदान कभी नेकी को जल्दी कबूल नहीं करता। उनको मारो पीटो के नमाज पढ़ो वो नहीं पढ़ेंगे, उनको कहो कि स्टडी करें वो नहीं करेंगे, उनको कहो कि अदब करो वालदैन का वो नहीं करेंगे, क्योंकि उनके रगो रेशे में हराम का खून दौड़ रहा है। हराम शैतान का फेर है और शैतानी हरकतों सकनात का वो बंदा बरकत बन जाता है। सुभान अल्लाह। अगर आपके वालदैन आपको हलाल रिज़्क नहीं खिला सके तो ये आपके अख्तियार में नहीं था, लेकिन आप अपने बच्चों को हलाल रिज़्क खिलाने की कोशिश करें, ये तो आपके अख्तियार में है। इसकी सपोर्ट में फ्यू एग्जांपल्स। पहली एग्जांपल, हजरत इमाम अबू हनीफा, जिनका असली नाम था नौमान बिन साबत बिन जुती बिन माप, हजरत नौमान, हजरत इमाम अबू हनीफा ताजर थे, बहुत बड़े ताजर थे, बजाजी का काम करते थे कपड़े का। आपने अपने मुंशी को कहा कि ये कपड़ा सारा मार्केट में बेच जाओ और ये फला ठान जो है ये अंदर से खराब है, सौदा करने से पहले खरीदार को ये ठान जरूर दिखा दो, माना ये भी डिसऑनेस्टी हो। मुंशी गया और मार्केट बड़ी गर्म थी, बहुत हाई रेट्स पर वो सारा स्टॉक निकल गया, लेकिन वो थान जो फटा हुआ था दरमियान से वो मुंशी नहीं बता सका खरीदार को, भूल गया। जब वापस आए तो हजरत इमाम अबू हनीफा ने फरमाया, हाँ भाई कैसी रहा, कैसे आ रहा ट्रांजैक्शन? फरमाया, सर आज मार्केट बड़ी अच्छी थी, बड़ा ही मुनाफा हुआ। फरमाया, वो जो मैंने कपड़ा आपको कहा था थान दिखला दो वो दिखलाया? कहता, सारी सर मैं वो भूल गया। आपने फरमाया, ये जितना भी स्टॉक फरोख्त करके आपको आमदनी हुई है ये सारी शाम से पहले पहले मदीना के गरीबों में तकसीम कर देना, कहीं हम पर अल्लाह का अजाब ना चला। इसके अलावा नंबर टू एग्जाम्पल, जुम्मन खान औरंगजेब आलमगीर का उस्ताद था। औरंगजेब आलमगीर एक मुसलमान हुक्मरान था मुगलिया बादशाहों में से, जो कुरान लिखकर और टोपियां सीकर अपना गुजरे औकात किया करता था और रातों को गलियों में गश्त किया करता था कि कोई प्रॉब्लम में है तो मैं उसका प्रॉब्लम सॉल्व कर सकूं। वो घूम रहा था, बारिश हो रही थी, एक हिंदू सेठ बाहर खड़ा गली में बारिश में बड़ा परेशान था। औरंगजेब आलमगीर ने पूछा, क्या बात है? कहा, सर मैं किसी मजदूर की तलाश में हूँ, ये मेरे मकान की छत जो है ना लीकेज कर रही है और पानी सारा अंदर गिर रहा है। फरमाया औरंगजेब आलमगीर ने कि मैं भी मजदूर हूँ, मैं मजदूरी ढूंढ रहा हूँ। तो उन्होंने कहा, यह साहब कमान। तो औरंगजेब आलमगीर ने वो छत जो है उसको सही कर दिया, ठीक कर दिया। उसके सिले में हिंदू सेठ ने कुछ टके अता किए मजदूरी के तौर पर। औरंगजेब आलमगीर चला गया। एक दिन उसका उस्ताद जुम्मन खान आया तो एज ए टोकन ऑफ रिस्पेक्ट खिदमत के तौर पर औरंगजेब आलमगीर ने अपने उस्ताद को वो चंद टके दे दिए। कुछ हफ्ते के बाद, कुछ सालों के बाद रेवेन्यू की बुक्स जब औरंगजेब आलमगीर के सामने आई तो
اس نے دیکھا کہ جمن خان اس کا جو غریب استاد تھا جو نان نفقے کے لیے ترستا تھا اس نے بہت سارا معاملہ ادا کیا ریونیو پیمنٹ کی ہے پے کیا ہے اس نے بلایا اور جمن خان سے کہا کہ آپ تو غریب تھے مہلوک الحال تھے مفلس تھے یہ اتنی زمینیں اور اتنا ٹیکس بتاؤ ریونیو جو آپ نے دیا ہے یہ کہاں سے پیسہ آیا اس نے کہا سر آپ کو یاد ہے کچھ سال پہلے میں آپ کے پاس آیا تھا آپ نے مجھے چند ٹکے ادا کیے تھے میں نے زمین لیز پر لی تھی اس میں اتنی برکت ہو گئی پھر میں نے اور زمین لے لی پھر اس میں اور برکت ہو گئی پھر میں نے اور زمین لے لی اس میں اور برکت ہو گئی تو فرمایا یہ وہی جس کے حلال تھا جس کی برکت سے یہ ساری ڈیولپمنٹ اس کے حلال کھانے والا بڑھتا ہے پھلتا پھولتا ہے سٹرانگ ہوتا ہے جسمانی طاقت بھی اخلاقی طاقت بھی جس کے حلال سے وجود کے اندر پیدا ہوتی ہے تیسری اگزامپل حضرت مجدد الثانی رحمت اللہ علیہ کے ایک خلیفہ نے مکتوب لکھا کہ سر میں کچھ عرصے سے مراقبے رکھتا ہوں ذکر فکر کرتا ہوں تہجد پڑھتا ہوں لیکن مجھے لذت نہیں آ رہی عبادت میں بے سکونی بے چینی ہے عبادت میں کوئی لذت نہیں حضرت مجدد الفسانی نے لکھا کہ یس آپ اپنا انتصاب کرو چیک کرو رزق کہیں آپ کے رزق میں کوئی حرام کی آمیزش تو نہیں فرمایا سر میں نے چیک کیا ہے اپنا سارا اپنے آپ کو اپنا محاسبہ کیا ہے میں نے اپنے ماضی کی سارے ایکشنز دیکھے ہیں الحمدللہ رزق کو میرا حلال ہے فرمایا اوکے پھر میں چیک کرتا ہوں آپ نے مراقبہ کیا مجدد الثانی رحمۃ اللہ علیہ تو انہوں نے دیکھا کہ ان کی بیوی ایک دن گھر میں ایندھن نہیں تھا ان کی مسز پڑوسی کے گھر کے باہر جو ایندھن کا انبار لگا تھا جس کو پنجابی میں بالن کہتے ہیں جی ایندھن کہتے ہیں اس میں سے تھوڑا سا اٹھا کر اس کی اجازت کے بغیر کھانا پکایا تھا وہ کھانا مجدد الثانی کے خلیفہ نے کھایا اس کی ساری کیفیات ختم ہو گئی انڈائریکٹ امپیکٹ اس کے حرام کا اسی طریقے سے حضرت بہلول دانا ہارون رشید کے سالے تھے ہارون رشید کی بیوی زبیدہ کے بھائی تھے اللہ کے بہت بڑے ولی تھے مجذوب تھے بہلول دانا رحمت اللہ علیہ ایک دن مسٹر بہلول دادا نے ہارون رشید کو کہا کہ یہ امور مملکت جو ہیں ایک دن کے لیے مجھے سنبھال دو میں دیکھوں معاشرے میں تباہی کی وجوہات کیا ہیں بہلول دادا نے کہا ہارون رشید نے کہا بھائی جان ٹھیک ہے میں ایک دن کے لیے ساری پابند آپ کو دیتا ہوں اعلان کر دیا کہ ایک دن کے لیے بادشاہ اور حکمرانی کا سارے انداز بہلول دانا وہ ایک دکان پر گئے اور اس سے پوچھا کہ آپ ایک روپے کی چیز کتنے روپے میں بیچتے ہیں اس نے کہا سر میں 10 روپے میں بیچتا ہوں 10 times پروفٹ فرمایا یار آپ تو پھر بڑے امین ہوں گے کہاں سر گھر میں بیماری نہیں جان چھوڑتی سارے پیسے ادھر لگ جاتے ہیں ڈاکہ لگ گیا چوری لگ گئی سارے پیسے ادھر چلے گئے وہی فاقہ کشی کی حالت دوسرے دکاندار کے پاس گیا اس نے کہا کہ آپ 1 روپے کی چیز کتنے پیسوں میں بیچتے ہیں اس نے کہا 5 روپیز میں یار آپ تو پھر بڑے مالدار ہوں گے کہتے کہاں سر
वो जानवर सारे मर गए, फसलें सारी तबाह हो गई, पैसा किसी को दिया हुआ था वो आदमी मर गया, रिकवरी जीरो हो गई, बुरा हाल है, माली मुश्किलात का सख्त शिकार। एक तीसरे दुकानदार के पास गया, उसने कहा सर मैं 1 रुपए की चीज 1.5 रुपए में बेचता हूँ। तो हजरत बहलोर दादा ने कहा फिर क्या हालात है आपके घर में? कहते हैं अल्लाह का बड़ा ही फजल कर दिया है, घर में सुकून है, राहत है, बच्चों में मोहब्बत प्यार और इत्तेहाद और इत्तेफाक है, बीवी मुअज्जब है, घर में जाता हूँ ऐसे लगता है जैसे जन्नत में आ गया हूँ, जिसके हलाल के फूलों पर काम। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम वन टाइम कब्रिस्तान के पास से गुजर रहे थे, आपने देखा कि एक मुर्दे को अजाब हो रहा है, आप मसीहा थे, आपके हुक्म से मुर्दा जिंदा हो जाता था, आपने उस मुर्दे को जिंदा किया अल्लाह के हुक्म से और उसको पूछा कि तुझे अजाब किस चीज का हो रहा है? फरमाया सर मैं एक दिन जा रहा था, एक घर के बाहर हिंदर था, मैंने उसकी इजाजत के बगैर उससे वो छोटी सी लकड़ी तोड़ी खलाल के तौर पर इस्तेमाल करने के लिए, खलाल के तौर पर इस्तेमाल करने के लिए मैंने उसको यूज किया, 4000 साल से मैं जेरे खाक पड़ा हूँ और इस अजाब में मुब्तला हूँ। इसकी हराम पैगंबर रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने एक लुकमा, मैं 2 लुकमों की बात नहीं कर रहा, जिसने एक लुकमा हराम का खाया 40 दिन तक उसकी इबादत कबूल नहीं होती। 40 दिन तक 30 रोजे हैं, उसमें आपने सारी तरावियां पढ़ी, शब बेदारी की, तहज्जुद पढ़ी, दिन को रोजा रखा, तलावत कुरान पाक की, लेकर सारी इबादत जीरो हो गई सिर्फ एक लुकमा खाने से। इतने बद असरात मरतब होते हैं, ये मैं नहीं कह रहा, आप नहीं कह रहे, ये रसालत माफ फरमा रहे। जिसने एक लुकमा खाया उसकी 40 दिन की, आप तो जहद हो, हाजी हो, नमाजी हो, सारे काम तो करते हैं, लेकिन इसके हराम की बुनियाद पर ना करो ताकि ये सारा जीरो ना हो। आपने फरमाया जो जिस्म हराम की रिश्वत की कमाई से बड़ा हो वो जहन्नम की आग का ईंधन बनेगा, अपने बच्चों को, अपने खानदान को, अपने आप को जहन्नम का ईंधन मत बनाओ, जहन्नम का ईंधन बनेगा वो वजूद जो हराम की कमाई से पला हो, वो जहन्नम की आग का ईंधन बनेगा। तीसरी हदीस पैगंबर रहमत ने फरमाया कि आपने एक कपड़ा हराम की कमाई से, 5 मीटर तो हलाल की कमाई से था, 6 मीटर आपने किसी से रिश्वत लेकर लिया, तो वो जब तक कपड़ा आपके जिस्म पर है फटेगा नहीं, आपकी कोई इबादत कबूल। तो इसलिए इबादतों में जो लज्जत नहीं रही, दिल जमता नहीं है इबादतों में, उसके साथ साथ किस चीज का सेल्फ अकाउंटेबिलिटी, खुद एक साबी के प्रोसेस में से खुद अपना ऑर्डर करते रहो, आपका ऑर्डर कोई दूसरा नहीं करेगा। आपके अंदर सबसे बड़ा ऑडिटर अल्लाह ताला ने रखा हुआ है जमीर की शक्ल, वो आपको अंदर से बताता, दिल का मुफ्ती सबसे पहले बोलता है, सबसे ऊंची बोलता है, हो सकता है बाहर का मुफ्ती आपका लिहाज रखे कि ये गवर्नर है, इसके मुंह पर मैंने अगर सच्ची बात कही तो ये माइंड कर लेगा,
لیکن دل کا مفتی مائنڈ نہیں, دل کا مفتی ڈرتا نہیں ہے, سب سے پہلے بتاتا ہے کہ تو غلط ہے, چاہے وہ پرائم منسٹر ہے, چاہے وہ وزیر اعظم ہے, چاہے وہ منسٹر ہے, چاہے وہ چیئرمین ہے, چاہے وہ کسی کمپنی کا ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہے, سب سے اونچی بولتا ہے, سب سے پہلے بولتا ہے زمین کا مفتی. آپ کے اندر رکھا ہے, میرے اندر رکھا ہے, اس کی روشنی میں آپ انتصاب کرتے رہنا چاہیے. پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم معاذ بن جبل کو مدینے کا گورنر اپوائنٹ کیا, وہ گھوڑے پر بیٹھا ہے, پیغمبر رحمت ساتھ ساتھ چلتے جا رہے ہیں اور اس کو مختلف نصیحتیں کر رہے ہیں. اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کسی مسئلے کا اگر مجھے پتا نہ ہو تو میں کہاں دیکھوں؟ فرمایا آپ قرآن میں تلاش کرو, حل مل جائے گا. کہا یا رسول اللہ اگر قرآن سے حل نہ ملے؟ فرمایا میری احادیث اور میری سنت کو سٹڈی کرو, اس میں مل جائے گا. کہا یا رسول اللہ اگر وہاں سے بھی نہ ملے؟ فرمایا پھر آپ اپنے دل سے پوچھو, حدیث نفس اس کو کہتے ہیں, حدیث نفس, اپنے دل سے پوچھو, اپنے ضمیر سے پوچھو, جو دل اور ضمیر کہے وہ ہوگا, کیونکہ ضمیر جھوٹ نہیں بولتا. اگر زندہ ہے, اگر بد اعمالیوں سے دل مردہ ہو گیا ہے, بد اعمالیوں سے ضمیر مردہ ہو گیا ہے, ختم اللہ علی قلوبہم, دلوں پر مہر لگ چکی ہے, تو پھر کوئی چارہ نہیں. اس سے پہلے پہلے ضمیر سب سے اونچی بولتا ہے, سب سے پہلے بولتا ہے اور سچ بولتا ہے, نہ آپ کے مرتبے کا لحاظ رکھتا ہے, نہ آپ کی کاسٹ کا, نہ آپ کے اسٹیٹس, کسی چیز کا خیال نہیں رکھتا. ضمیر شیشہ سچ بولتا ہے, آپ کے چہرے پر داغ دبے ہوں, میل ہوں, وہ سب سے پہلے پوائنٹ آؤٹ کرتا ہے کہ آپ کے چہرے پر میل ہے, چاہے آپ گورنر ہیں, چاہے آپ چپراسی ہیں, چاہے آپ ہاری ہیں, چاہے آپ انڈسٹریلسٹ ہیں. تو دل کا آئینہ سب سے پہلے آپ کو بتا دیتا ہے کہ آپ کے اندر یہ خامی ہے. اس لیے اپنے ضمیر کی روشنی میں اپنا آڈٹ کرتے رہو. فالٹ ویئر لائز جو آپ کے کریکٹر میں جھول ہے, خلوت اور جلوت میں آپ غلط کام کرتے ہیں یا ہو جاتے ہیں, ان کا احتساب کرتے ہوئے ان کو کیچ کرو تاکہ اللہ کی بارگاہ میں شکر ہو سکو. وما لنا الا الصبر. Thank you.